बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अंडे को इस तरह तोड़ दो, आपके घर में इतना रिस्क इतनी दौलत आ जाएगी कि ऐसे कह लें कि दौलत की आग लग जाएगी। पैसा ही पैसा आना शुरू हो जाएगा, रिस्क ही रिस्क आना शुरू हो जाएगा। हर तरफ से घर में दौलत की, रिस्क की ऐसे बारिश होगी कि कभी पहले देखा नहीं होगा। दोस्तों, एक अंडा जिसको लेकर आज एक अमल आपकी खिदमत में आपके हवाले करने जा रहा हूँ, इसको आप लोगों ने करके देख लेना है। जिस भाई को, जिस बहन को इस वक्त पैसों की बहुत ज्यादा जरूरत है, अर्जेंट जरूरत है, कहीं से भी पैसों का इंतजाम नहीं हो रहा, उनके लिए आज का एक अंडे का अमल लेकर आया हूँ। इसको आप लोग अगर कर लेते हैं, यकीन करें कि जितनी भी दौलत मिलने में रुकावटें होंगी, रिस्क आने में रुकावटें होंगी, वो सारी की सारी ख़त्म होना शुरू हो जाएंगी। आज मेरे तमाम देखने और सुनने वाले भाई बहन इस अमल को ज़रूर कर लें। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और अल्लाह ताला दुनिया और आखिरत की तमाम खुशियाँ आपको नसीब फरमा दे। आज का ये अहम तरीन अमल है उन लोगों के लिए जो चाहते हैं कि हमारे घर में रिस्क आ जाए, दौलत आ जाए, हमारे पैसों की ज़रूरत पूरी हो जाए, हमें जितनी दौलत चाहिए वो हमें मिल जाए। तो आप लोगों ने एक अंडा लेकर उस पर ये अमल करना है। अब कुछ लोग अंडे का सदका भी करते हैं, अंडे को सर के ऊपर से वार कर फेंक देते हैं। कौन सा तरीका इनमें सही होता है कि जो असर रखने वाला हो और जिसकी तासीर भी इतनी हो कि फौरन उसका हमें नतीजा मिल जाए, फौरन उसका रिजल्ट मिल जाए। अक्सर लोग ऐसे होते हैं जो अपने सर के ऊपर से अंडे वार कर, अपनी औलाद के ऊपर से अंडे वार कर, या किसी भी घर के फर्द के ऊपर से अंडे वार कर उनको फेंक देते हैं। बाज़ लोग पानी के अंदर अंडों को फेंक देते हैं, बाज़ लोग कब्रिस्तानों में फेंक देते हैं, बाज़ लोग अंडे किसी को दे देते हैं। तो एक बात आप हमेशा याद रखें कि सदक़े के बारे में जितनी भी अहादीस मुबारका हैं इस्लाम से हमें मिलती हैं, उनके अंदर कहीं भी ये बात नहीं कि सदक़े को फेंका जाए। सदक़े को फेंका नहीं जाता, बल्कि सदक़े को अदा किया जाता है और अदा करने का हुक्म है। आप वो सदका किसी भी सूरत में अदा कर सकते हैं, चाहे वो दाल की सूरत में हो, अंडे की सूरत में हो, गोश्त की सूरत में हो, पैसों की सूरत में हो, या खजूर लगा लें उसकी सूरत में हो, चावल लगा लें, गंदम लगा लें, आटा लगा लें, किसी भी सूरत में हो उसको अदा करना है। कोई भी चीज़ आप खाने की इस्तेमाल करें, जब देते हैं तो वो हदीस पाक से सदका साबित है। अब लोग एक चीज़ को समझते हैं कि हम सदका फेंकते हैं, तो सदके को बिल्कुल भी फेंका नहीं जाता, बल्कि सदका अदा किया जाता है, सदका दिया जाता है। अगर किसी भी खाने की चीज़ को आप सदके की नीयत से फेंकेंगे, अगर कहेंगे कि इसको फेंक दे सदके की नीयत से, तो ये तरीका ठीक नहीं है। अलबत्ता कुछ ऐसे अमाल ज़रूर होते हैं, मिसाल के तौर पे अगर किसी की नज़र उतारनी हो, किसी के ऊपर से जिन्नात के असरात को ख़त्म करना हो, तो उसके लिए आप अंडों को फेंक सकते हैं, सदके की चीज़ों को फेंक सकते हैं, लेकिन वो अमाल में शामिल हो जाएंगे। जैसे गोश्त हो गया, दालें हो गई, अपने ऊपर से वार कर उनको आप फेंक सकते हैं, लेकिन उनको आप सदका नहीं कहेंगे। तो सदका जो होता है वो अदा किया जाता है। उसको आप पानी के अंदर भी रख सकते हैं, खुश्की के ऊपर भी रख सकते हैं, ताकि परिंदे वगैरह उसको खा लें, या पानी के अंदर से मछलियां उसको खा लें। तो उसके बाद जो एक और सूरत होती है कि वो ये आप किसी गरीब को अदा कर दें, किसी गरीब के हाथों में दे दें, अपनी बीमारियों से बचने के लिए, रुकावटों से बचने के लिए। तो एक बात बस आपने याद रखनी है कि जब भी अंडे का अगर सदका देना है, या आपने दाल का, चावल का, किसी भी चीज़ का सदका देना है, तो इस नीयत से देना है कि मैं सदका अदा कर रहा हूँ। ये नहीं कहना कि मैं सदके को फेंक रहा हूँ, क्योंकि फेंकने और अदा करने में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। अगर आपको किसी आमिल ने बताया है, किसी दम वाले ने बताया है कि आपने फलां चीज़ अपने सर के ऊपर के वार से इसको फेंक देना है, तो वहाँ सदक़े की नीयत नहीं होगी। वहाँ पर आप उसके अमल की नीयत के ऊपर आप कर सकते हैं। किसी भी असरात से बचने के लिए, नज़र बद से, हसद से बचने के लिए आप कर सकते हैं। जैसे कि लोग मिर्चें लेकर उनको सर के ऊपर से वार कर उनको जला देते हैं, तो इसी तरह आप लोग अपनी किसी भी नज़र बद को, असरात को ख़त्म करने के लिए आप फेंकने का अमल कर सकते हैं। लेकिन आज जो मैं आपको अमल बताने जा रहा हूँ, ये तोड़ने का अमल बताने जा रहा हूँ। तोड़ने का अमल बहुत ही ज़्यादा ये ख़ास अमल आपको देने जा रहा हूँ, जिसको करने के बाद आप देखेंगे कि जैसे ही अंडा टूटेगा, अंडा टूटते ही आपकी किस्मत फूट पड़ेगी, आपकी किस्मत के ताले खुल जाएंगे, रिस्क दौलत के ताले खुल जाएंगे। जितनी भी बंदिशें, रुकावटें, जो कुछ भी होगा वो सारे का सारा खुल जाएगा और आपके हाथों में आ जाएगा, आपकी मुट्ठी में आ जाएगा, और उसको आप
جیسے چاہیں آپ استعمال کر سکیں گے۔ اور اس کے لیے جو سب سے بہتر طریقہ ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ کوے کو انڈے کا صدقہ دینا ہے۔ وہ کیسے دینا ہے، کس طرح سے دینا ہے، 2-3 چیزیں بس ذہن میں رکھ لیں اور ایک انڈا لے کر چپ کر کے اس کا صدقہ دے دیں، پھر دیکھیں آپ کے گھر میں کیسے رزق دولت کی بارش برسنا شروع ہو جائے گی، یوں کہہ لیں رزق دولت کی آگ لگنا شروع ہو جائے گی، لوگ دیکھ کر حیران رہ جائیں گے۔ آپ نے خیال رکھنا ہے کہ کوے کو ایک انڈے کا صدقہ کسی بھی دن آپ نے دینا ہے۔ آپ لوگوں نے ایک انڈا لینا ہے، ہو سکتا ہے آپ کے گھر میں کچن میں موجود ہو، نہیں تو ابھی دکان سے لے آئیں۔ آپ نے ایک انڈا لینے کے بعد کوشش کریں کہ اگر یہ عمل صبح کے وقت کیا جائے تو زیادہ بہتر ہوگا، کیونکہ صبح کے وقت کوے جو ہیں وہ صبح نکلتے ہیں رزق کی تلاش میں، تو صبح کا وقت زیادہ بہتر رہے گا آپ کے لیے۔ اگر رات کو کرنا چاہے رات کو بھی کیا جا سکتا ہے۔ تو آپ لوگوں نے ایک انڈا لے کر اپنے گھر کی چھت کے اوپر چلے جانا ہے، کیونکہ کوے جو ہوتے ہیں وہ گھر کی چھت پر ہی آتے ہیں۔ جب آپ چھت پر چلے جائیں تو آپ نے اس انڈے کو ایک سائیڈ سے تھوڑا سا کریک کر دینا ہے، یعنی کہ تھوڑا سا توڑ دینا ہے، زیادہ نہیں توڑنا کہ وہ سارا باہر نکل آئے، تھوڑا سا بس اس کو توڑ دینا ہے، چاہے دیوار کے ساتھ مار کر اس کو توڑ لیں یا کسی پتھر سے تھوڑا سا توڑ لیں، ٹھیک ہے۔ اس کو توڑ کر آپ نے ایک سائیڈ سے کریک کر کے اس کو چھت کے اوپر آپ نے ایک سائیڈ پر رکھ دینا ہے۔ انڈے کو یاد رکھنا ہے مکمل طور پر نہیں توڑنا، اگر مکمل طور پر توڑ دیا تو وہ سارا نیچے گر جائے گا، نیچے گر کے خراب بھی ہو سکتا ہے، اس کے اوپر چینٹیاں اس طرح کی دوسری چیزیں بھی اس کو استعمال کر سکتی ہیں۔ آپ لوگوں نے تھوڑا سا اس کو کریک کر کے چھت کے اوپر رکھ دینا ہے، کیونکہ جب آپ کریک کر کے اس کو چھت کے اوپر رکھیں گے تو اس کی جو خوشبو ہوگی نا، وہ جیسے ہی نکلنا شروع ہوگی تو آپ کا کام ہونا شروع ہو جائے گا، کیونکہ کوا جو ہوتا ہے اس کی حس جو ہوتی ہے وہ بہت تیز ہوتی ہے، سونگھنے کی حس اتنی تیز ہوتی ہے کہ اگر وہ آدھا میل بھی دور ہو تو وہاں سے سونگ سکتا ہے۔ جب آپ انڈے کو کریک کر کے گھر کی چھت کے اوپر رکھ دیں گے تو اس کی خوشبو کو سونگ کر وہ فوراً آپ کے گھر کی چھت کی طرف آ جائے گا۔ ایک نہیں، ہو سکتا ہے 5 10 20 کوے آپ کے گھر کی چھت کی طرف آ جائیں اور آ کر اس انڈے کو جس طرف سے وہ کریک ہوا ہوگا وہاں سے اپنی چونچ کے ساتھ اس کو اندر سے کھانا شروع کر دیں۔ جیسے جیسے وہ اس کو کھانا شروع کریں گے آپ کا کام ہونا شروع ہو جائے گا، لیکن اس سے پہلے جیسا کہ میں نے بتایا 2 چیزیں بہت ضروری ہیں، وہ آپ نے لازمی کر لینی ہیں کہ سب سے پہلے اپنے سر کے اوپر سے 7 مرتبہ اس کو وار کر پھر کریک کر کے رکھنا ہے، اور اس کے ساتھ اس کے اوپر آپ نے سورہ مبارکہ قرآن پاک کی سورہ ناس جو ہے نا وہ 3 مرتبہ اس کے اوپر پڑھ کر آپ نے اس کی تلاوت کر کے 3 مرتبہ تلاوت کر کے 7 مرتبہ اپنے سر کے اوپر سے وار کے پھر اس کو آپ نے چھت کے اوپر رکھنا ہے۔ جب آپ یہ عمل کر لیں گے اس کا ایسا رزلٹ ملے گا کہ آپ کے گھر میں جتنی بھی رکاوٹیں ہوں گی، جتنی بھی آپ کے اوپر بندشیں ہوں گی، رزق دولت کی بندشیں ہوں گی، جیسے بھی کوئی ایسی رکاوٹیں ہوں گی کہ جو آپ کی قسمت، آپ کے کام کو کھلنے کا نام نہیں لے رہی تھی، آپ کے کام میں رکاوٹیں بنی ہوئی تھی، وہ ساری کی ساری کھلنا شروع ہو جائیں گی۔ تو آپ لوگوں نے اس کے اوپر جو سورہ ناس کی تلاوت کرنی ہے وہ 3 مرتبہ پڑھ کر تلاوت کرنی ہے۔ ابھی میں آپ کو اس کا اسکرین شاٹ بھی دے دیتا ہوں ویڈیو کے اینڈ پر سورہ ناس کا، تو اس کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھ کر انڈے کے اوپر آپ نے چھپ کر کے پھونک مار کے 7 مرتبہ سر کے اوپر سے وار کے تھوڑا سا کریک کر کے چھت کے اوپر رکھ دینا ہے اور خود نیچے آ جانا ہے۔ بس اتنا سا کام کرنا ہے، اس کے بعد پھر دیکھیں آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ کیسے کیسے آپ کے کام پورے ہونا شروع ہو گئے، کہاں کہاں سے آپ کے گھر میں رزق دولت آنا شروع ہو گیا، کہاں کہاں سے آپ کے پاس ایسی ایسی سہولتیں آئیں گی، ایسے ایسے آپ کو موقع ملیں گے کہ جہاں بھی ہاتھ اٹھائیں گے، مٹی میں بھی ہاتھ ڈال دیں گے تو اس کو بھی سونا بنا دے گی۔ یہ ایسا پاورفل عمل ہے، اس کو آپ نے ایک دفعہ کر کے ضرور دیکھ لینا ہے، اپنے لیے بھی کر لیں، اپنے بچوں کے لیے کر لیں، بہن بھائی بیٹوں کے لیے کر لیں، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ سورہ ناس آپ کو دکھاتا ہوں، آپ کو آتی بھی ہوگی، اس کو آپ لوگ پڑھ لیجئے گا، تلاوت کر لیجئے گا اور اس عمل کو ضرور کر لیجئے گا۔